हेलो दोस्तों, क्या हाल है। अल्लाह के फजल से आप ठीक होंगे। मैं आपकी होस्ट बीना भट्ट बोल रही हूँ। आज आपके लिए और एक स्टोरी लेकर आई हूँ। तो आप अगर मेरी स्टोरियों में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप मुझे सब्सक्राइब करें ताकि मैं और ज्यादा आपको स्टोरी सुनाऊं। आज की मेरी कहानी जो है वो ईसा खेल से रुबीना ने भेजी है और वो उसके बचपन की कहानी है जो कि उसकी वालिदा ने जब वो बड़ी हुई तो उसे सुनाई, क्योंकि उसके वालिद मिलिट्री में थे और उनके जगह जगह पर पोस्टें होती थी। ईसा खेल में उनकी पोस्ट हुई तो वो मेरी वालिदा को भी और मुझे भी ले गए। उस वक्त मेरी उम्र जो थी वो 4-5 साल की थी मैं, और वो वहां पर उन्होंने एक घर किराए पे लिया जो उनके मालिक मकान थे। उनके कहीं बेटे की शादी थी और वो जब मेरे वालिद वहां पर जाके ठहरे तो उनकी शादी में भी शामिल हुए। वो दुल्हन लेकर आई और कुछ दिनों के बाद उनके घर में कुछ गड़बड़ होती थी। तो लेकिन किराएदारों को क्या है कि वो किसी हमसायों की बातों पर दखल अंदाजी करें या सोचें। तो मेरी अम्मी जो थी वो हमारे सेन में एक बेरी का दरख्त था, तो अक्सर उस पे से मेरी अम्मी उनके नीचे कपड़े वगैरह धोया करती थी, उतारों पे डालती थी तो उनके ऊपर बेर गिरते थे, कभी कोई छोटे पत्थर आके पड़ते थे। तो मेरी अम्मी माइंड नहीं करती थी, क्यों जो अम्मी देखती थी तो उनकी बहू जो थी वो दीवार पर चढ़ के मेरी वालिदा को देखती रहती थी। तो मेरी वालिदा बेहद हसीन थी और सुर्ख और सफेद और ग्रीन आंखें थी मेरी वालिदा की, लेकिन वो औरत भी खूबसूरत थी। जो उनकी बहू थी वो भी प्यारी थी, लेकिन वो चढ़ के अक्सर मेरी माँ से कोई ना कोई चीज मांगती रहती थी। मुझे ये दे दो, मुझे वो दे दो, आज आपने ये पकाना है, आज आपने। अम्मी को कुछ होता था कि ये क्यों ऐसी बातें करती, इसे कैसे पता चलता है कि आज मैं फला चीज पकाई या मैं बाजार से फला चीज लेकर आई हूँ या मैंने कोई मिठाई रखी हुई है जो उससे खुशबू हो रही है। पर मेरी अम्मी इखलाकन के चले मालिक मकान की बहू है तो कोई बात नहीं होती, मेरी अम्मी उन्हें उसे डाल के दे देती। एक दफा मेरी अम्मी ने मेहरून कलर का सूट पहना हुआ था तो वो मेरी अम्मी उसमें बहुत ज्यादा हुसीन लग रही थी और वो दीवार पे खड़ी थी, मैं पास ही खेल रही थी अपने खिलौनों के साथ। तो उसने मेरी माँ से कहा कि अपने इस सूट का जो दुपट्टा है वो मुझे दे दो। तभी मेरी अम्मी को गुस्सा आया। अम्मी ने कहा कि मैं क्यों इसको अपना दुपट्टा दूं, तो ये मुझे कह रही। अम्मी ने कहा चलो जाओ यहाँ से, आज मैं आऊंगी और मैं आज आपकी सास से बात करूंगी, तो मैंने आपको कोई दुपट्टा शुपट्टा नहीं देना, मुझे कहने लगी। और अम्मी ने देखा तो वो अजीब नजरों से देख रही थी और वो मुझे देख रही थी। तो मैं थोड़ी देर गुजरी तो वो मुझे कहती है कि अम्मी मेरी को कहती है कि आप नहीं दोगी, नहीं दोगी। मेरी अम्मी ने कहा नहीं देती, जाओ। तो उसने क्या किया, मैंने खेलते खेलते मैंने एकदम से चीखें मार के शोर डाल दिया कि अम्मी मुझे नजर आना बंद हो गया है, अंधेरा हो गया है, अम्मी क्या हो गया, क्या हो गया। मैंने चीखना रोना शुरू कर दिया। मेरी अम्मी ने देखा तो वो अजीब नजरों से मुस्कुराकर मेरी तरफ देख रही थी और आंखों गोल गोल आंखें घुमा रही थी। मेरी अम्मी के पास पड़ी हुई कुल्हाड़ी अम्मी ने उठाई और कहा कि मेरी बेटी को छोड़ दो, मैं तुम्हें कुल्हाड़ी मार दूंगी। तो वो मेरी अम्मी से मुखातब हुई और मैं अंधों की तरह इधर उधर टकरे मार रही थी, मुझे नजर नहीं आ रहा था। उसने कहा कि आप अपना दुपट्टा दे दो, मैं तुम्हारी बेटी को छोड़ दूंगी। मेरी अम्मी ने बड़ी हैरानगी के साथ उसकी तरफ देखा तो मेरी अम्मी ने अपने सर से दुपट्टा उतार के उसकी तरफ फेंका तो मैंने चीख मार कर, मुझे नजर आने लग गया, मैं अम्मी के साथ लिपट कर रोने लग गई। मैंने मेरे से पूछा तुम्हें नजर आ रहा है? मैंने कहा हाँ मुझे नजर आ रहा है। अम्मी जल्दी से मुझे सेन से अंदर ले गई और दरवाजे को कुंडी लगा दी। मेरे वालिद जब घर आए तो अम्मी ने सारी बात उनको बताई तो मेरे वालिद ने यकीन नहीं किया। हम कहने लगे नहीं आप गलत कहती हो, तो बेरी का दरख्त है, क्या पता है। मेरी अम्मी ने कहा कि नहीं वो अक्सर मांगती थी तो मैं उसकी बात पे गौर नहीं करती थी, तो आज उसने ये वाली काम किया है। फिर वो अपने ससुराल गई, मेरी वालिदा उनके घर गई और उन्होंने जाके सारी बात उसकी सास को बताई। सास कहने लगी कि हाँ इसके साथ ये प्रॉब्लम है तो हम इसका इलाज कराते रहते हैं, उसका तवीज गिर गया होगा। तो मेरी अम्मी ने कहा कि आपने देख के शादी करनी थी। इसकी सास कहने लगी मेरे से गलती होगी, मैंने पता नहीं किया, उसको कहीं बचपन में ये पकड़न थी। तो अब वो जो है वो मैंने जिस पीर को दिखाया था वो कहता था कि अब तुम्हारे बेटे के निकाह में आ गई और उसको जो जिन चमटा हुआ है वो भी इसके निकाह में आ गया। तो वो अक्सर जो है मियाँ बीवी में झगड़ा रहता था और वो उसी कमरे में नहीं आने देता था। तो मेरी अम्मी ने कहा कि फिर आपकी शादी, इससे शादी करने का क्या फायदा? कहती है हम मजबूर हैं, हम कुछ नहीं कर सकते।
وہ ہمارا جو ہے وہ ایسے کر دیتی ہے. تو اب میں جب بھی کبھی اس کو دیکھوں گی کہ وہ وہاں پر کھڑی ہو کے آپ کو جھانکے گی تو میں بہانے کے ساتھ نا اسے وہاں سے پیچھے کر لوں گی. امی نے کہا چلیے ٹھیک ہے. پر کافی دن ہو گئے تو وہ چھت پر نہیں آئی اور اس میں نے میری امی کے ساتھ مخاطب نہیں ہوئی اور بات نہیں کی. میری امی رام سے امی کے میرے والد کی طبیعت خراب رہتی تھی تو ان کو تھوڑا سا ایسے فوجی آپ کو پتہ ہے بہت ساری ایسی اجاڑ جگہوں پہ جاتے آتے ہیں. تو میری امی نے بھی بیعت کی ہوئی تھی کسی بزرگ کے ساتھ جو وہ جن میری والدہ کے اوپر ہاتھ نہیں ڈال سکتے تھے. تو انہوں نے کسی نے میرے ابو کے لیے سورۃ یاسین کا پانی کہا تھا کہ آپ کچے گڑھے میں یہ پڑھ کے پھوکا کریں اور میرے والد صبح و شام اتر سے پانی پیتے تھے. کافی دن گزرنے کے بعد ایک دن وہ آئی تو وہ اوپر سے میری والدہ کو آواز دیتی ہے زور زور سے کہ سنو اپنے اس گڑھے کا پانی مجھے دو. میری امی نے دیکھا تو دیکھ کر تو میری امی کو پتہ چل گیا تھا کہ اب اس میں جن ہے. تو میری امی کہنے لگی نہیں میں نے تمہیں یہ پانی نہیں دینا تو جاؤ یہاں سے. کہنے لگی نہیں میں نے تمہاری اسی گڑھے سے پانی پینا ہے. امی نے کہا اچھا پھر پی لو. امی نے پھر گلاس بھرا اور امی نے اس کو دیا. کہتی نہیں وہ کچا گلاس کچے کٹورے میں دو جس میں تمہارا میاں پانی پیتا ہے. میری امی نے بڑی حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا. امی نے کہا اچھا یہ لو. امی نے بھر کے کٹورا امی نے اپنی بھی مرشد سے بات کی تھی تو انہوں نے کہا کہ جب وہ آپ کے ساتھ ایسے کوئی چیز مانگتا ہے یا ایسی کوئی بات کرتا ہے تو آپ نے نہ نہیں کرنا اور ڈرنا نہیں, آپ نے اس کو دے دینا ہے. تو جب بھی مانگا تو امی کو تھا کہ میرے پیچھے بزرگ ہے تو مجھے کیا پرواہ ہے. امی نے اس کو کٹورے میں پانی ڈال کر دے دیا اور بنا جیسے اس نے پانی کا 2-3 گھونٹ پیے وہ وہیں پر بے ہوش ہو کے گر گئی. امی نے اس کی ساس کو آواز دی اور وہ دوڑتی آئی. ساس بھی اس کا سسر بھی اس کا بیٹا بھی اٹھا کے بیڈ پہ ڈالا. وہ میری امی بھی اس کے پاس چلی گئی. وہ گول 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 زمین پر گھومے اور کہے کہ اس نے مجھے گندا چلے کا پانی پلا دیا ہے اور وہ مجھے یہاں آگ لگا رہا ہے مجھے کچھ ہو گیا. وہ اتنا زمین کے اوپر گول گول چکر کھائے اور اٹھا کے اس کا جسم ادھر ادھر سورت کا جسم ادھر ادھر اس کی بہو گرے. تو میری امی پریشان ہوگی. میری امی نے کہا کہ اس نے زبردستی مانگ کے پی ہے. وہ اس کی حالت ہوئی پھر وہ بے ہوش ہو گئی. تو میری امی گھر آ گئی. انہوں نے اپنے پیر کو بلا لیا. پھر انہوں نے اس کا دیکھا کیا. ان کہتے تھے کہ میں اس کا تھوڑی دیر کے لیے جان چھڑا سکتا ہوں اس سے نہیں کیونکہ وہ اس آپ کے بیٹے کے نکاح میں چلا آیا ہوا یہ جن. تھوڑی دیر گزری تو کافی ان کے گھر میں خاموشی ہوگی. تو میری امی جو ہے نا وہ ڈرتی امی دوسرے دن امی ان کے پاس گئی. امی نے ان سے پوچھا کیا ہے. کہنے لگی ہمارا تو بڑا ہی شاندار کام ہو گیا. ہماری بہو تو بہت اچھی ہو گئی ہے اور خاوند کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے لگ گئی ہے اور ایسی ہو گئی ہے جیسے کہ اس کے ساتھ کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ بالکل سیٹ ہو گئی ہے. میری امی کو بڑی خوشی ہوئی. اکثر اس کا میاں آ جائے اور امی کو کہے کہ آپ اپنے اس گڑھے کا پانی مجھے دے دیں میں اپنی بیوی کو پلا دوں. امی ڈال کے دے دیتی تھی. امی کہتی تھی یہ لیں سورۃ یاسین کا پانی ہے تو اچھا یہ لے لیں آپ. وہ امی دیتی نہیں جب تک امی ادھر نہیں. پھر ابو کا کسی اور شہر میں تبادلہ ہو گیا. ملٹری والوں کے تبادلے ہوتے رہتے ہیں. پھر ابو اپنی فیملی لے کے وہاں کوچ کر کے ہم بھی چلے گئے وہاں پر. وہ بہت اس کی ساس کہنے لگی آپ مجھے یاد آؤ گے. اس نے ایک گڑھا پانی کا دم کر کے رکھ لیا اور ہم جو کہ دوسرے شہر میں چلے گئے تھے تو پھر وہ ایک گڑھا پانی کا کب تک چلتا. خیر وہ اس کے گھر میں ایک بیٹا ہو گیا تو وہ جیسے ہم وہاں چلے گئے تو انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ بھی ہمارے ڈریس کا کچھ کا. تو ناظرین پھر ایک دفعہ کیا ہوا کہ میرے والد دوبارہ سے ان کو کوئی مشن ملا تو وہ ادھر عیسیٰ خیل میں آئے تو ان کا ٹاکرا انہی کے ساتھ ہو گیا بازار میں کہیں. تو وہ بہت پسیدہ حالت میں تھا رو رہا تھا. تو میرے والد نے پوچھا کہ کیا بات ہوئی کیا بات ہے. تو اس نے بتایا کہ جی آپ کی جو بیوی ہے وہ جو پانی دیتی تھی تو وہ اس سے میری بیوی بالکل سیٹ رہتی تھی اور جیسے اس نے پانی نہیں پیا تو وہ جن حاضر ہو گیا. میں تو اسی میں ہم بول بال گئے تھے کہ یہ ٹھیک ہو گیا. میرے گھر ایک بیٹا ہے تو ہم بڑے خوش. ایک دن میں دفتر سے گھر آیا تو میری والدہ بھی میرے والد بھی بڑے پریشان تھے اور وہ غصے اور تیش میں وہ سیڑھیوں سے اترتی ہوئی میری بیوی کھڑی تھی اور اس نے ہاتھ میں اتنا بڑا سگریٹ لگایا ہوا تھا
था तो कहने लगा कि तुमने इतने अरसे इसको मेरे से दूर रखा है, तो इतने अरसे तुमने रखा है, अब तुम्हारा कोई मददगार नहीं, अब कुछ नहीं है, तो अब इसको मैं अपने साथ ले जाऊंगा। तो मेरा बिल्कुल छोटा सा बच्चा था, तो मैंने उससे कहा कि तुम इसको छोड़ दो। कहने का नहीं, अब मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। और जैसे उसने सारा सिरगिट सुलगाया तो वो उस औरत के जिस्म पे आग लग गई। आप यकीन करें कि वो पूरा उसका जिस्म जो था ना, वो सिरगिट की सुहा के साथ वो सुहा हो गया और वो बहुत फूट फूट के रोने लग गया। मेरे वालिद ने कहा कि आप, मेरा इधर मिलिट्री कैंप था, आप वहां से मेरा एड्रेस ले लेते तो मेरे साथ राब्ता कर लेते। कहता बस मुझे इस बात का ख्याल नहीं आया, मैंने भूल गया था। मैंने कहा मेरी बीवी ठीक हो गई, अब ये ठीक हो गई, अब वो दोबारा इसमें हाजिरी नहीं होगी, कुछ नहीं होगी। तो अब मेरा छोटा सा बच्चा है और मुझे इतना खौफ है कि मैं दोबारा शादी करने के बारे में सोच भी नहीं रहा, तो मैं अब शादी नहीं कर सकता। मेरे वालिद जब वापस आए तो उन्होंने फिर अम्मी को सारी बात बताई। मेरी अम्मी को भी बड़ा अफसोस हुआ, लेकिन चूंकि अम्मी के मुर्शिद ने अम्मी से कहा था कि आप उसको पानी दे देना, और नाज़रीन जिनके मुर्शिद पीछे होते हैं, उनके जिनके बैत की होती है और गद्दी भारी होती है ना, उन लोगों पर जरा कम असर ये चीजों का होता है। तो आप भी जब अपने बच्चों की शादी करें या कुछ करें तो देख लें, अगर किसी के साथ कोई, ये बुरी बात नहीं है, कोई पकड़न हो या कोई चीज लड़के पे हो या लड़की पे हो, उसका अपा करने के बाद करें। लेकिन अगर जो निकाह में बन जाती हैं वो छोड़ती नहीं है, वो चाहे लड़का हो या लड़की हो, वो साथ ले जाती है। तो आपको कैसी मेरी कहानी लगी है? तो अगर आपको पसंद आई है तो आप इसको लाइक भी करें और शेयर भी करें।